जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मरीम नवाज और शहबाज शरीफ लंदन पहुंच चुके। नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हो चुकी और शहबाज शरीफ जो पैगाम यहां से लेकर गए थे वो नवाज शरीफ साहब तक पहुंचा चुके। वहां मुलाकात और बैठक भी हो चुकी और उसके बाद नवाज शरीफ साहब एक मर्तबा फिर ये फरमा चुके कि जनरल बाजवा, फैज़ हमीद, साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा और एक सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा जज जो पनामा बेंच में शामिल थे, जस्टिस इजाजुल एहसन, ये सारे साजिशी हैं और साबिक जर्नैल और साबिक जज जो हैं वो मुजरम हैं और इन्होंने मुल्क को तरक्की और खुशहाली के ट्रैक से हटाया और हमारी चलती हुकूमत ख़त्म की और इनका कड़ा एहतसाब वक्त की ज़रूरत है। ये वही मुस्लिम लीग नून है जो कल तक जब इनसे जन बाजवा, जन फैज़ हमीद के हवाले से पूछा जाता था, गुजरांवाला जलसे के बाद की बात कर रहा हूँ। गुजरांवाला जलसा वो जलसा था जिसमें नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि फैज़ हमीद और जन बाजवा इमरान खान को लाने वाले तुम लोग और मुल्क को बर्बादी पर पहुंचाने वाले तुम लोग। तो उसके बाद जब इनकी गुफ्तगू शुरू हो गई साबका फौजी इस्टेब्लिशमेंट से, जब डील ढील होने लग गई तो ये चुप हो गए और फिर जब इनसे मरीम नवाज से सवाल होते थे कि आप तो कहती थी कि इलेक्शन जो हमें हरवाया है वो साबका यानी उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा और फैज़ हमीद ने हरवाया और उन्होंने इलेक्शन चुराया है, तो आपका क्या कहना है। तो कभी मरीम नवाज कहती थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस अच्छी रही, कभी कहती थी कि नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी सवालों के जवाब नहीं देती थी। और आज वो उनके वालिद मोहतरम कह रहे हैं कि इन किरदारों का एहतसाब होना चाहिए। लेकिन मुस्लिम लीग नून ने साथ एक और बड़ी भी मज़े की लाइन ली है। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि उनसे पूछा गया एक टीवी प्रोग्राम में कि आपने अगर जन बाजवा मुजरम थे तो आपने एक्सटेंशन की क्यों दी, तो उन्होंने कहा कि उस वक्त का तकाजा यही था। बड़ा खूबसूरत फिक्रा बोला है उन्होंने, वक्त का तकाजा। वक्त का तकाजा यानी ज़ियाउल हक असली शहीद है, वक्त का तकाजा नहीं, भुट्टो असली शहीद है, वक्त का तकाजा। बेनज़ीर भुट्टो गद्दार है, वक्त का तकाजा नहीं, बेनज़ीर भुट्टो वतन परस्त है और इससे हमने मैसाके जमहूरियत करना है, वक्त का तकाजा। आसिफ जरदारी डाकू, वक्त का तकाजा। आसिफ जरदारी हमारे साथी, वक्त का तकाजा। परवेज़ मुशर्रफ गद्दार है, वक्त का तकाजा। परवेज़ मुशर्रफ से डील, वक्त का तकाजा। परवेज़ मुशर्रफ पर केस चलाया जाए, वक्त का तकाजा। परवेज़ मुशर्रफ का नाम ECL से निकाल कर उन्हें बाहर भिजवाया जाए, वक्त का तकाजा। जन बाजवा को एक्सटेंशन देना, वक्त का तकाजा। जन बाजवा मुजरम है, वक्त का तकाजा। जन फैज़ हमीद जन बाजवा से डील करके लंदन जाना, वक्त का तकाजा। जन फैज़ हमीद जन बाजवा का एहतसाब करना, वक्त का तकाजा। असलम बेग ले लें, जहांगीर करामत ले लें, आसिफ नवाज जंजुआ ले लें, फारूक लगारी ले लें, मोहम्मद खान जुनेजो ले लें, गुलाम इसहाक खान ले लें। सारों से लड़ाइयाँ, वक्त का तकाजा। और सारों से सुलह सफाइयाँ, वक्त का तकाजा। इन जालिमों और बेहिस्सों से कोई पूछे कि एक मुल्क का भी कोई तकाजा होता है, इस कौम का भी कोई तकाजा होता है, आपकी इस जो अब डब्बा बंद जमहूरियत है इसका भी कोई तकाजा होता है, सियासत जो कभी इबादत थी उसका भी कोई तकाजा होता है, सच का भी कोई तकाजा होता है। ये कैसे वक्त के तकाजे हैं जो अपने मफाद के लिए करते हैं कि जब वक्त का जब सूट किया तो गिरबान पकड़ लिया, जब सूट किया तो पांव पड़ गए, और दोनों को कहा कि ये वक्त का तकाजा है। ये बताता चलूं कि ये झूठा इंतखाबी बयानिया है नवाज शरीफ का। इसके अलावा ना वो एहतसाब कर सकते हैं इनका साबिक जनरल और साबिक जजेस का, ना उन्होंने एहतसाब करना है, ना वो एहतसाब करने की पोजीशन में है। मैं इस बात को पे बिल्कुल जिक्र नहीं कर रहा कि जो खुद मफरूर हो, मुजरम हो, वो एक दूसरे मुल्क में बैठ के अब कह रहा हो कि साबिक आर्मी चीफ, साबिक DGI, साबिक जजेस और मौजूदा जज साजिशी और इनका एहतसाब होना चाहिए। यानी ये बनाना रिपब्लिक मुल्क और बनाना रिपब्लिक निज़ाम की एक आला मिसाल है। इसको छोड़ दीजिए, मैं इस पर बात नहीं कर रहा।
لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف نہ احتساب ان کا کر سکتے ہیں، نہ انہوں نے کرنا ہے، نہ وہ اس پوزیشن میں ہے۔ یہ صرف ایک جھوٹا انتخابی بیانیہ ہے، اور یہ صرف ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو کر جعلی انقلابی بن کر لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ لیکن یہ اب چورن چلے گا نہیں، یہ منجن بکے گا نہیں، کیونکہ ملک بدل چکا ہے، حالات بدل چکے ہیں، ملک کے مسائل اور ہیں، قوم اور جگہ پہنچ چکی ہے۔ اب یہ اس طرح نہیں ہوگا کہ یہ لندن میں بیٹھ کر انقلابی ہو جائیں، لندن میں بیٹھ کر مفاہمتی ہو جائیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ نواز شریف صاحب پر زندگی میں 4 موقع آئے تھے جب وہ انقلابی بن سکتے تھے، جب وہ لیڈر بن سکتے تھے، یا جب وہ کھڑے ہو سکتے تھے۔ چاروں موقع پر وہ دم دم آ کر بھاگ گئے۔ پہلا موقع جب غلام اسحاق خان سے ان کی لڑائی ہوئی تو انہوں نے مشہور زمانہ تقریر کی، میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، اور اس کے بعد جن وحید کاکڑ آئے اور یہ سامان اٹھا کر گھر چلے گئے۔ دوسرا موقع جب پرویز مشرف پر فرد جرم عائد کی تو کیس چلایا جانا چاہیے تھا، لیکن تھوڑا سا پریشر پڑا، پرویز مشرف کا نام انہوں نے ECL سے نکالا اور پرویز مشرف ملک سے باہر چلے گئے۔ تیسرا موقع جب 99 میں پرویز مشرف نے مارشل لا لگایا، ان کو جیل میں ڈالا، اس وقت کھڑے ہونے کا وقت تھا، لیکن یہ ڈیل کر کے لندن چلے گئے۔ اور چوتھا موقع جب عمران خان وزیر اعظم بنے تھے اور یہ پاناما لیکس میں یہ نائل ہوئے تھے، جیل گئے تھے، اس وقت کھڑے رہنے کا وقت تھا، اس وقت یہ ڈیل کر کے پھر لندن چلے گئے۔ تو جس بندے نے ساری عمر سوائے باتوں کے کچھ کیے ہی نہ ہو، اور لڑائی شروع کی ہو مگر لڑائی آدھی میں چھوڑ کے بھاگ گیا ہو، اور جس نے کبھی زندگی میں کسی کا احتساب نہ کیا ہو، اور جس کو انقلاب جس کے پاس سے بھی نہ گزرا ہو، اور جس کے پاس نظریہ نامی کوئی چیز ہی نہ ہو، اور جو صرف اقتدار کے لیے سارا کچھ کر رہا ہو، اس کی باتوں کو کیا سیریس لینا۔ لہٰذا یہ ایک سیاست ہے، معذرت کے ساتھ جھوٹی سیاست، 2 نمبری کی سیاست، اور یہ کہتے کہتے وہ واپس آئیں گے، یہ کہتے کہتے وہ اقتدار میں آئیں گے، اور پھر بھول جائیں گے، ایسے ہی جیسے انہوں نے کہا تھا کہ میں کرگل کمیشن بناؤں گا، میں جنہوں نے مارشل لا لگا، جنہوں نے مجھ سے استعفے دلوائے ان کا میں احتساب کروں گا، میں ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ پبلک کروں گا، میں سازشیوں کو بے نقاب کروں گا، اور پھر سارا کچھ بھول گئے۔ لہٰذا مزاحیہ فلمیں دیکھنا جاری رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔